अस्सलाम वालेकुम सामीन। किताब द मैजिक यानी शुक्रगुजारी का जादू की 8वीं किस्त यानी 8वें दिन के साथ हाजिर खिदमत हैं। इस किताब की मुसन्निफा है रोंडा बायरन और इसके मुतरजिम हैं प्रोफेसर साहिद महमूद। आज के दिन का उन्वान है जादू भरा उनसर। एक शुक्रगुजार दिल हमेशा सखावत का मुजाहरा करता है। सामीन, आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि आप दारुल शऊर पब्लिशर की जानिब से सेल्फ हेल्प बुक्स सीरीज की मालूमात से बर वक्त आगाह रह सकें। तो शुरू करते हैं जादू भरा उनसर। खाना शुरू करने से पहले इसका शुक्रिया अदा करने की रिवायत कदीम मिस्रियों से मंसूब हजारों साल से चली आ रही है। आज 21वीं सदी की तेज रफ्तार जिंदगी में खाने का शुक्रिया अदा करने के लिए वक्त निकालना पहले से ज्यादा अहमियत का हामिल है। शुक्रगुजारी के मौका के तौर पर खाने पीने का अमल अगरचे निहायत सादा सा है, मगर यह आपकी जिंदगी में शुक्रगुजारी का जादू भर लाने में सबसे तेज रफ्तारी से काम करता है। अगर आप एक लम्हे के लिए इस वक्त के बारे में सोचें जब आप शदीद भूखे थे, तो आपको याद आएगा कि आप इस हालत में ना तो कोई काम अच्छे तरीके से कर सकते थे और ना ही किसी चीज के बारे में ढंग से सोच सकते थे। आपका जिस्म निहायत कमजोरी महसूस करता था। यह भी ऐन मुमकिन है कि कमजोरी की वजह से आपका जिस्म कांप रहा हो। आपका जहन भूख की वजह से कंफ्यूजन का शिकार होगा और आपके एहसासात तो जैसे साकित व जामिद हो गए होंगे। चंद घंटों तक ना खाने से आपको इस तमाम सूरत हाल का सामना करना पड़ सकता है। लिहाजा इसी से अंदाजा लगाया जा सकता है कि खाने पीने की हमारी जिंदगी में कितनी अहमियत है। हमें जिंदा रहने, सोचने और अच्छा महसूस करने के लिए हमेशा खाने की जरूरत रहेगी। इसीलिए हमें सबसे ज्यादा शुक्रगुजार भी खाने पीने के लिए होना चाहिए। खाने के लिए मजीद तशक्कुर के एहसासात पैदा करने के लिए आपको चाहिए कि चंद लम्हे फुर्सत के निकालें और उन तमाम लोगों के बारे में जरा सोचें जिन्होंने आप तक खाना पहुंचाने में हिस्सा लिया है। आपके खाने के लिए ताज़ा सब्जियां और फ्रूट मुहैया करने के लिए काश्तकारों को कितनी मेहनत करना पड़ती है। पहले वो इन्हें उगाते हैं, फिर इन्हें पानी देते हैं और इनकी देखभाल करते हैं, तावक्त के वो कटाई के लिए तैयार हो जाते हैं। इसके बाद सब्जियां और फल चुनने वाले मेहनत करते हैं। इसके बाद उन्हें पैक करने और तकसीम करने वाले अपने अपने फराइज अंजाम देते हैं। फिर इन सब्जियों और फ्रूट्स को तवील तरीन फासले तय करके सब्जी मंडियों तक पहुंचाने वाले ड्राइवर शबाना रोज मेहनत करते हैं। ये तमाम अफराद इंतहाई हम आहंगी के साथ मिलकर इस बात को यकीनी बनाते हैं कि हर सब्जी और फ्रूट आप तक ताज़ा हालत में पहुंचे। मजीद ये कि पूरा साल आपको ये सब्जियां और फ्रूट ताज़ा और फ्रेश हालत में मिलते रहते हैं। गोश्त पैदा करने वालों के बारे में जरा सोचें। इसी तरह मछेरों, डेयरी फार्मर्स, चाय और काफी के तैयार कनिंदा के बारे में भी सोचिए और उन तमाम फूड तैयार करने वाली कंपनियों के बारे में भी सोचिए जो अपनी अनथक मेहनत के जरिए हम तक वो अशिया पहुंचाती हैं जिन्हें हम सुबह शाम खाते हैं। दुनिया भर में फूड प्रोडक्शन का निजाम एक ऐसा पेचीदा और हैरत अंगेज निजाम है जो हमा वक्त वकूफ पजीर रहता है, लेकिन इसके बारे में ना तो मुकम्मल तौर पर कोई तखमीना लगाया जा सकता है और ना ही इसका तयन और पैमाइश की जा सकती, बल्कि ये एक नाकाबिल पैमाइश निजाम है। क्योंकि जब आप इन तमाम लोगों के बारे में सोचते हैं जो खुराक अशिया की पैदावार से लेकर इनके स्टोर, रेस्टोरेंट, सुपरमार्केट, कैफे, जहाजों, स्कूलों, अस्पतालों और घर घर तक सप्लाई करते हैं, तो हैरत से आपकी आंखें फटी की फटी रह जाती हैं। अशियाए खोरोनोश कुदरत खुदाबंदी की तरफ से हमारे लिए बहुत बड़ा तोहफा है, क्योंकि खुदाए जुलजलाल की तरफ से अगर मिट्टी, पानी और हवा वगैरह अग़ज़िया पैदा ना करती तो हमारे लिए इस धरती पर खाने के लिए कुछ भी ना होता। पानी के बगैर ना तो कोई खुराक होती, ना सब्जी होती, ना जानवर होते और ना ही इस रूए जमीन पर कोई इंसान जिंदा होता। खाना पकाने, खुराक पैदा करने, बागात को मेंटेन करने, बाथरूम्स में पानी सप्लाई करने, सड़कों पर फर्राटे भरती गाड़ियों को चलाने, अपने अस्पतालों को बरकरार रखने, पहाड़ों को तराशने, सनती कारखानों को चलाने, सड़कें बनाने, कपड़ा तैयार करने, प्लास्टिक, शीशा, धातें और जान बचाने वाली अद्वियात तैयार करने समेत अपने घर तमीर करने और दीगर बिल्डिंग या स्ट्रक्चर खड़े करने के लिए हम पानी के मोहताज हैं। यानी पानी ही हमारी जिंदगी है। पानी, पानी और बहुत अजीम पानी। इस रुए जमीन पर अगर शुक्रगुजारी के जादू नाम की कोई चीज है तो वो पानी है। लॉरेन एंजली, नेचुरल साइंस राइटर। अगर इस कुर्रा अर्ज पर पानी ना होता तो सोचिए हम कहां होते। सीधी सी बात है कि हम कम से कम यहां तो ना होते, ना ही हमारा खानदान होता और ना ही कोई हमारा दोस्त या कोई और रिश्तेदार होता। ना ही हम आज का दिन देख पाते और ना कल का इंतजार करते। लेकिन हम इस खूबसूरत जमीन पर ना सिर्फ सबके सब मौजूद हैं, बल्कि वजद आफरीन मुसर्रतों और चैलेंजों से भरपूर जिंदगी भी गुजार रहे हैं।
اور یہ سب کچھ عطیہ خداوندی پانی اور خوراک کی بدولت ہی ممکن ہے۔ لہٰذا ہر کھانے اور پینے سے پہلے شکریہ جیسے شکر گزاری کے جادوئی الفاظ کہنا پانی اور خوراک جیسے معجزے کے تشکر کے طور پر لازم ہے۔ انتہائی حیرت ناک امر یہ ہے کہ جب آپ پانی اور خوراک کے شکر گزار ہوتے ہیں تو شکر گزاری کا یہ عمل نہ صرف آپ کی زندگی کو متاثر کرتا ہے بلکہ یہ پوری دنیا میں اشیاء خورونوش کی ہونے والی تمام سپلائی پر اثر انداز ہوتا ہے۔ اگر دنیا میں کچھ لوگ پانی اور خوراک کے شکر گزار ہوں تو شکر گزاری کا یہ عمل ان لوگوں کے لیے بھی کافی ہو جائے گا جو نہایت ضرورت مند اور قحط زدہ زندگی گزار رہے ہیں۔ قانون کشش اور نیوٹن کے قانون عمل اور رد عمل کی مطابق شکر گزاری کا عمل جس قدر زیادہ ہوگا اس کا نتیجہ بھی اسی کے مطابق دیا جائے گا، جو کہ دنیا میں موجود ہر انسان کے لیے پانی اور خوراک کی قلت کے تمام حالات کو تبدیل کر دے گا۔ علاوہ ازیں پانی اور خوراک کی شکر گزاری نہ صرف آپ کی زندگی میں شکر گزاری کے جادوئی عمل کو جاری و ساری رکھے گی بلکہ یہ ایسے عظیم سنہرے دھاگے کی بنائی بھی کر دے گی جو کہ ان تمام اشیاء کو جنہیں آپ پسند کرتے ہیں یا جن کا آپ خواب دیکھ رہے ہیں ان کو آپ کے ساتھ جوڑے رکھنے میں نہایت اہم کردار ادا کرے گا۔ پہلے وقتوں میں لوگ اس بات پر یقین رکھتے تھے کہ جب وہ جذبہ تشکر کے ساتھ خوراک و پانی کے لیے دعا کرتے ہیں یا ان کی تعریف کرتے ہیں تو تشکر ان چیزوں کو خالص اور پاک و صاف کر دیتا ہے۔ جب ہم ان نظریات اور دریافتوں پر ایک نگاہ ڈالتے ہیں جنہیں کوانٹم فزکس نے حالیہ برسوں میں سچ کر دکھایا ہے تو قدیم لوگوں کی باتیں ہمیں بالکل درست معلوم ہوتی ہیں۔ آپ تصور کریں کہ جب آپ کھانے پینے پر تشکر کو مسلسل فوکس کریں گے تو کیا یہ ان کے انرجی سٹرکچر کو تبدیل نہیں کر دے گا؟ اور کیا یہ جذبہ تشکر ان کھانوں کو خالص و پاک صاف نہیں بنا دے گا تاکہ جب بھی آپ کوئی شے استعمال کریں تو وہ آپ کے جسم کو آسودہ کرنے میں اپنا حتمی کردار ادا کرے؟ شکر گزاری کے جادو کو آزمانے کے متعدد طریقوں میں سے ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ جب آپ کچھ کھا یا پی رہے ہوں تو اس سے لطف اندوز ہونے کی کوشش کریں۔ جب آپ اس شے سے لطف اندوز ہوں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس چیز کو نہ صرف پسند کر رہے ہیں بلکہ اس کے شکر گزار بھی ہیں۔ اسی طرح تجربے کے طور پر اگلی دفعہ آپ یہ کریں کہ جب آپ کوئی شے کھا رہے ہوں یا پی رہے ہوں تو عین کھانے اور پینے کے دوران بلکہ جس وقت وہ آپ کھانے پینے کی شے کو منہ کے اندر ڈالیں تو اس کو حلق سے نیچے اتارنے سے پہلے اس کے ذائقے پر خوب غور و خوض کریں۔ آپ کو محسوس ہوگا کہ آپ نے اپنے منہ میں جو کھانے کی شے پر فوکس کیا تھا اس سے لطف اندوز ہونے کی کوشش کی تھی تو اس کا ذائقہ انتہائی لذیذ ہو گیا تھا، اور جب آپ نے اس پر فوکس نہیں کیا تھا یا اس پر دھیان نہیں دیا تھا تو اس کا لطف ڈرامائی انداز میں کم ہو گیا تھا۔ لہٰذا یہ بات یاد رکھیں کہ آپ کے تشکر اور فوکس کرنے کی قوت و صلاحیت ہی ہوتی ہے جو فوری طور پر ذائقے کو لذت بخش بنا دیتی ہے۔ آج کوئی چیز کھانے پینے سے پہلے خواہ وہ کھانا ہو یا فروٹ کا ٹکڑا، سنیک، کوئی مشروب یا پانی ہی کیوں نہ ہو، ایک لمحے کے لیے آپ اس پر ایک نگاہ ڈالیں اور دل میں یا پھر زبان سے تھینک یو کے شکر گزاری کے جادوئی الفاظ کہیں۔ اگر ہو سکے تو ایک لذت بھرا گھونٹ منہ بھر کر لیں اور اس سے لطف اندوز ہونے کی کوشش کریں۔ یہ کام نہ صرف آپ کے لطف اندوزی میں اضافہ کرے گا بلکہ آپ کو مذکورہ شے کے شکر گزار ہونے میں بھی مدد فراہم کرے گا۔ آپ بھی ایک ایسا نیا تجربہ کر سکتے ہیں جو میں اکثر کرتی رہتی ہوں اور مجھے کسی شے کے زیادہ سے زیادہ شکر گزار ہونے میں مدد دیتا ہے۔ جب میں کسی شے کے لیے شکریہ کے جادوئی الفاظ کہتی ہوں تو ساتھ ہی میں اپنی انگلیوں کو کھانے یا پینے کی چیز پر اس طرح گھماتی ہوں جس طرح کہ میں ان انگلیوں سے شکر گزاری کا جادو بھرے ذرات چھڑک رہی ہوں، اور ساتھ ہی یہ بھی تصور کرتی ہوں کہ یہ شکر گزاری کا جادو بھرے ذرات ہر اس چیز کو جسے یہ چھو جاتے ہیں فوراً خالص اور پاک صاف بنا دیتے ہیں۔ ایسا کرنے سے ہمیشہ مجھے یہ محسوس ہوتا ہے کہ تشکر ایک شکر گزاری کا جادوئی عنصر ہے اور میں اسے ہر اس چیز میں شامل کرنا چاہتی ہوں جسے میں کھاتی ہوں یا پیتی ہوں۔ اگر آپ کو بھی یہ عمل زیادہ مؤثر لگے تو آپ سمجھ لیجئے کہ ایک شکر گزاری کا جادو بھرے ذرات بکھیرنے والا آلہ آپ کے ہاتھ لگ گیا ہے۔ لہٰذا آپ اپنے ہر کھانے یا پینے سے پہلے اس آلے کے ذریعے اپنی اشیاء خورونوش پر شکر گزاری کے جادو بھرے ذرات چھڑک سکتے ہیں۔ اگر آپ آج کے دن کسی وقت کوئی چیز کھانے پینے سے پہلے شکریہ کے شکر گزاری کا جادوئی الفاظ کہنا بھول گئے ہوں تو جیسے ہی آپ کو اس بارے میں یاد آئے تو فوراً ایک کام کریں کہ اپنی آنکھیں بند کریں اور خیالوں ہی خیالوں میں واپس اس وقت میں جائیں جس وقت آپ نے مذکورہ شے کھائی یا پی تھی اور یہی شکر گزاری کے جادوئی الفاظ دہرائیں۔ اسی طرح اگر آپ آج کے دن کئی مرتبہ کھانے پینے سے پہلے اس کا شکریہ ادا کرنا بھول گئے ہوں تو پھر اسی پریکٹس کو کل دہرائیں۔ اگر آپ اپنے اندر شکر آمیز جذبات پیدا کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو ایک دن بھی یہ پریکٹس مس نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ آپ کے خوابوں کا انحصار اسی پر ہے۔
पानी और खाने जैसी आम सी चीजों के जब आप शुक्रगुजार होने लगते हैं तो इसका मतलब होता है कि आप तशक्कुर के निहायत गहरे जज्बात का इजहार कर रहे हैं। और जब आप तशक्कुर के इस कदर एहसासात और जज्बात महसूस करेंगे तो फिर देखिए कि शुक्रगुजारी का जादू आपकी जिंदगी में क्या क्या करिश्मे दिखाता है। मैजिक प्रैक्टिस नंबर 8, जादू भरा अनसर। नंबर 1, अपनी नेमतों को शुमार करें, 10 नेमतों की एक फहरिस्त तैयार करें और वजह बयान करें कि आपको इनका शुक्रगुजार क्यों होना चाहिए। फिर इस फहरिस्त को दोबारा पढ़ें और हर नेमत के आखिर पर शुक्रिया के अल्फाज 3 दफा दोहराएं। नंबर 2, आज के दिन आप कोई चीज खाने या पीने से पहले जरा एक लम्हे के लिए उस पर नजर इल्तिफात डालें और फिर दिल ही दिल या जुबान में शुक्रगुजारी के जादू भरे अल्फाज यानी शुक्रिया कहें। नंबर 3, आज रात सोने से पहले अपने शुक्रगुजारी के जादुई पत्थर को एक हाथ में पकड़ें और आज के दिन जो सबसे बेहतर काम हुआ है उसके लिए शुक्रगुजारी के जादुई अल्फाज कहें यानी थैंक यू।